मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अल्लाह ने चौपायों की मिसाल दी, कैसे सूखे चारे से हम दूध निकालते हैं, और फिर अल्लाह ने मिसाल दी कि हम आसमान से बारिशें बरसाते हैं, और कैसे समरात नखील और आनाब, खजूर और अंगूर से तुम कैसे रिस्क बनाते हो, मुख्तलिफ़ चीज़ें बनाते हो। और फिर अल्लाह ने मिसाल दी थी शहद की मक्खी की, कैसे फलों का रस चूसती है और उससे कैसा बेहतरीन मशरूब निकलता है, और कैसे रब के मुसख्खर करदा रास्तों पर चलती है। तो ये सारी मिसालें इसलिए बयान की जा रही हैं अल्लाह की कुदरत साबित करने के लिए, और ये बताने के लिए कि इबादत के लायक और ग़ुलामी के लायक सिर्फ अल्लाह की ज़ात है, उसके साथ किसी को शरीक ना करो। अल्लाह को मानो भी और सिर्फ उसी की मानो, उसके साथ हुक्म में, इबादत में कोई शरीक नहीं है। उसी मजमून को अब अल्लाह ताला बेहतरीन मिसाल के ज़रिए समझा रहे हैं। दो मिसालें दी गई हैं इस रुकू में, बहुत ही बेहतरीन मिसाल के ज़रिए मुशरिकीन को समझाया जा रहा है। पहली मिसाल क्या दी है? पहली मिसाल ये दी गई है, वल्लाहु फद्दला बादकुम अला बादिन फिर रिस्क। देखो, अल्लाह ताला ने तुम में से बाज को बाज पर फजीलत दी है रिस्क में। किसी के पास बहुत पैसा होता है, किसी के पास नहीं होता। तो जो दौलतमंद लोग हैं वो गुलाम रखते हैं। अरब में गुलामों का बहुत रिवाज था, पूरी दुनिया में रिवाज था। गुलाम का कॉन्सेप्ट ये था कि गुलाम मुकम्मल अपने मौला की मिल्कियत में होता है। गुलाम कुछ भी कमाएगा ना तो वो मौला ही उसका मालिक होता है, गुलाम का अपना कुछ भी नहीं होता। मौला के ज़िम्मे होता है कि बस गुलाम का ख्याल करे, उसके आराम का और उसके खाने पीने का, ये मोटी मोटी चीज़ों का। लेकिन गुलाम खुद जब मौला उसका मालिक है, आका का गुलाम है, तो गुलाम का कोई चीज़ भी अपनी नहीं होती। तो अल्लाह ताला ने इन आयतों में ये बताया कि देखो, हमने जिसको रिस्क ज़्यादा दिया होता है वो गुलाम रखता है, तो कभी तुमने ऐसा देखा कि वो अपने गुलामों को रिस्क में अपने साथ शरीक कर लेता हो? ऐसा कभी भी नहीं होता। इस तौर पे शरीक कर लेता हो कि मौला और गुलाम दोनों बराबर हो जाते हो। वजह उसकी ये है कि जब मौला गुलाम को कोई रकम देगा ना तो मिल्कियत में दे ही नहीं सकता, इसलिए कि अगर वो उसको मालिक बना देगा तो गुलाम मालिक बनता नहीं है। यानी उस जमाने में पूरी दुनिया में एक लॉ था, कानून था कि गुलाम को कुछ भी दिया जाएगा तो मौला ही का होगा। यानी मौला भी अगर गुलाम को कुछ देता है ना तो वो गुलाम उसका मालिक बन ही नहीं सकता, क्योंकि मिल्कियत और गुलामी ये दोनों चीजें जमा नहीं हो सकती। यानी मिल्कियत जो है ना, मिल्कियत कि गुलाम किसी चीज का मालिक हो और वो गुलाम भी हो, ये दोनों चीजें एक दूसरे के बिल्कुल अगेंस्ट थी। तो ये जरूरी है कि जब गुलाम को आप किसी चीज का मालिक बनाएंगे तो उसको आजाद करना पड़ेगा, फिर आजाद आदमी को आप गिफ्ट देके उसको मालिक बना सकते हैं। गुलाम किसी चीज का खुद से मालिक नहीं बन सकता, क्योंकि गुलामी और किसी चीज का अपनी मिल्कियत में आ जाना ये दोनों एक दूसरे के अगेंस्ट हैं, ये दोनों चीजें जमा नहीं हो सकती। इसकी मिसाल ऐसे है जैसे अरब में आजाद आदमी को गुलाम नहीं बना सकते थे, क्योंकि जो आजाद है वो गुलाम नहीं हो सकता, जो गुलाम है वो आजाद नहीं हो सकता। कोई शख्स किसी अपनी बांदी से निकाह नहीं कर सकता था, इसलिए कि जब निकाह करेगा तो बीवी जो है वो गुलाम नहीं हो सकती, और गुलाम जो बांदी जो है, यानी गुलाम जो औरत जब गुलाम होती है उसको बांदी कहते हैं, कि बांदी जो है वो बीवी नहीं हो सकती, क्योंकि बीवी होगी तो वो आज़ाद हो जाएगी। आज़ाद औरत से निकाह होता है, क्योंकि औरत मर्द के पैरेलल होती है ना, बीवी होने के एतबार से वो लौंडी नहीं हो सकती, आपकी ममलूका नहीं हो सकती। तो बीवी है तो ममलूका नहीं हो सकती, ममलूका है तो बीवी नहीं हो सकती। तो अब ऐसा नहीं हो सकता एक आदमी अपनी ही बांदी से शादी करेगा तो, लेकिन उसको बांदी पना उसका खत्म करना पड़ेगा, आज़ाद करेगा तो फिर वो उससे निकाह करेगा, फिर उसकी मर्जी उस निकाह को कबूल करे या ना करे। तो कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो जमा हो ही नहीं सकती, नामुमकिन और महाल है ये। तो कुरान ने उन्हीं के कल्चर के लिहाज से एक मिसाल दी है कि ये पॉसिबल नहीं है दुनिया में तुम्हारे लिए कि तुम अपने गुलाम को किसी चीज का मालिक बना दो, इस तौर पर कि वो तुम्हारी मिल्कियत से वो चीज निकल जाए। क्यों? तुम्हें पता है कि भाई वो फिर गुलाम नहीं है ना, अगर वो मालिक बन रहा है तो उसके लिए तुम्हें उसको आजाद करना पड़ता है। तो आजाद करोगे तो वो तुम्हारा गुलाम नहीं रहेगा। तो दुनिया में जब इंसानों में ये फर्क है कि गुलाम किसी चीज का मालिक नहीं बन सकता, उसके पास इख्तियारात नहीं आ सकते, तो खुदा और मखलूक में तो इससे भी बड़ा फर्क है। ये जो तुमने मखलूक को खुदा के बराबर करार दे दिया है और ये तुमने कह दिया है कि अल्लाह ने इनको इख्तियारात दिए हैं,
اللہ نے ان کو مختلف چیزوں کا مالک بنا دیا ہے. اولاد دینے کا اختیار اس بت کے پاس ہے, روزی دینے کا اختیار اس کے پاس ہے. تو تم چند ٹکے دنیا کے اس کا اپنے غلام کو مالک نہیں بنا سکتے, کیونکہ مالک بناؤ گے تو وہ غلام نہیں رہے گا, اور غلام رہے گا تو ملکیت ٹرانسفر نہیں ہوگی. تو یہ جو مخلوق ہے یہ تو میری نظر میں اس سے بھی بڑی غلام ہے. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں ان کو اختیارات دے دوں؟ تو ظاہر ہے میں ان کو اختیارات دوں گا تو ان کو اپنی غلامی سے مجھے نکالنا پڑے گا, اور مخلوق میں کوئی مخلوق اللہ کی غلامی سے آزاد نہیں ہو سکتی. تو جب اللہ کی غلامی سے آزاد نہیں ہو سکتی تو اس کا مطلب کسی چیز کی مالک بھی نہیں ہو سکتی. تو یہ دونوں چیزیں ایک دوسرے کے متضاد ہیں, جمع نہیں ہو سکتی کہ میں کائنات میں کسی شخصیت کو, کسی فرشتے کو, کسی پیغمبر کو, یا کسی پتھر کے بنے ہوئے بت کو, یا کسی بزرگ کو, یا کسی ولی کو اختیارات دے دوں, خدائی اختیارات میں اپنے ساتھ شریک کر لوں کہ اللہ کے پاس جو اختیارات ہیں کہ جی اللہ ہی رزق بھی دے سکتے ہیں, اولاد بھی اللہ ہی دے سکتے ہیں, مصیبتیں بھی اللہ ہی دور کر سکتے ہیں, تو میں یہ اختیارات اپنے غلاموں کو دے دوں. تو اللہ کہتے ہیں کہ تم اپنے غلاموں کو نہیں دے سکتے, حالانکہ ان کی تو پھر بھی کوئی ویلیو ہے, کیونکہ وہ بھی انسان ہے, تم بھی انسان ہو. تو یہ مخلوق کی میری نظر میں تو میرے ساتھ تو اس کی کوئی مماثلت ہے ہی نہیں, تو میں کیسے اختیارات دے سکتا ہوں؟ یعنی اس کو کہتے ہیں الزامی دلیل. الزامی دلیل اس کی مثال ایسے جیسے کوئی شخص آپ کو آ کے سمجھا رہا ہو کہ آپ ایسا کرو کہ اپنے فلاں ملازم کو نا اپنی آدھی پراپرٹی دے دو, فلاں ملازم کو آدھی پراپرٹی اس کو دے دو, آپ اس کا خیال کرو. تو آپ اسے مشورہ دینے والے کو آپ کیا کہتے ہیں کہ یار تو اپنے بچوں کو 25% دے دے, آدھی بھی نہیں 25% دے دے. تو وہ کہتا ہے میں اپنی پراپرٹی اپنے بچوں کو کیوں دوں؟ تو آپ جواب میں کیا کہو گے؟ تو اپنے بچوں کو 25% نہیں دینا چاہتا اور مجھے آرڈر دے رہا ہے کہ میں اپنے ملازم کو آدھی دے دوں. تو یہ کیسی تقسیم کر رہا ہے بھائی تو؟ یعنی بچوں کا رشتہ تو باپ کے ساتھ پھر بھی مضبوط ہوتا ہے, تو ایک طرف اتنی کنجوسی کہ 25% بھی ان کو دینا نہیں چاہتا, یا کنجوسی نہیں تو اس کو نامناسب سمجھ رہا ہے, اور مجھے تو یہ مشورہ دے رہا ہے کہ میں اپنے ملازم کو آدھی جائیدادیں دے دوں. تو اللہ نے اس سے بھی بڑی مثال دی ہے قرآن مجید میں کہ تم غلام کو, تمہیں پتہ ہے ہم کچھ دیں گے, غلام اس کا مالک نہیں بنے گا, کیونکہ ملکیت اور غلامی ایک دوسرے کے بالکل منافی ہیں, اپوزٹ ہیں. تو تم نہیں بنا سکتے, تو ہم کیسے اس مخلوق میں جو فرشتے ہیں, جنات ہیں, یا بت ہیں جو پتھروں سے بنائے ہوئے, ہم ان کو جو اللہ کے ساتھ جو اختیارات ہیں ان اختیارات میں ہم ان کو کیسے شریک کریں گے؟ کیونکہ اگر ہم ان کو شریک کریں گے تو یہ ہمارے غلام نہیں رہیں گے, پھر یہ یعنی غلام نہیں رہیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو بھی ہم نے تمہارے غلاموں سے زیادہ ویلیو دے دی ہے. تو اللہ کی نظر میں تو سارے برابر ہیں. تو یا تو یہ بھی خدا میں ان کو اپنے ساتھ بناؤں گا, نہیں بناؤں گا تو پھر کچھ بھی نہیں دوں گا میں. اور ظاہر ہے تم نہیں ان غلاموں کو اپنی ملکیت میں اپنے ساتھ شریک کرتے, تو تمہاری نظر میں اس دنیا کے غلاموں کی اتنی ویلیو نہیں ہے کہ تم ان کو اپنے ساتھ رزق میں شریک کر لو. تو میری نظر میں اس مخلوق کی ایسی ویلیو کیسے ہو گئی کہ میں اس کو اپنے ساتھ اختیارات میں شریک کر لوں؟ اس مضمون کو اللہ نے اس آیت میں سمجھایا ہے. واللہ فضل بعضکم علی بعض فی الرزق, اور اللہ وہ ذات ہے جس نے تم میں سے بعض کو بعض میں رزق میں فضیلت دی ہے. فما الذین فضلوا, پس وہ لوگ جن کو رزق میں فضیلت دی گئی ہے, مالدار لوگ ہیں, براد رزقہم, وہ اپنا رزق کبھی نہیں لوٹاتے, علی ما ملکت ایمانہم, اپنے غلاموں پر کبھی بھی ان کو نہیں دیتے. وہ دیں گے تو استعمال کے لیے دیں گے, ملکیت میں نہیں. اس طور پر دے دیں فہم فیہ سوا, ان کے وہ اور یہ برابر ہو جائیں, یعنی وہ بھی مالک بن جائیں, یہ بھی مالک بن جائیں. تو اس طور پر تم کرتے نہیں ہو, کیونکہ تمہیں پتہ ہے کہ یہ ہو نہیں سکتا, یہ امپاسبل ہے. تو تمہارے لیے جب پاسبل نہیں ہے تو میرے لیے کیسے پاسبل ہو گیا یہ؟ افبنعمت اللہ یجحدون, تو کیا یہ اللہ کی نعمت کا انکار کر رہے ہیں؟ یعنی اللہ کی نعمت ہے نا کہ اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں تمہیں, شرک کر کے ان نعمتوں کا انکار کر رہے ہیں, کیونکہ نعمتیں ساری اللہ نے دی ہیں ان کو. تو جب ساری نعمتیں اللہ نے دی ہیں تو شرک کرنا یہ اللہ کی نعمتوں کا انکار ہے. اس لیے انکار ہے کہ دی کسی نے ہے, عبادت کسی اور کی ہو رہی ہے. تو اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے تو توحید کو عقلی دلیل سے بھی ثابت کر دیا ہے, تو اب کسی اور کی عبادت کرنا یہ بڑی ناشکری ہے. تو اس لیے اللہ نے اس کو ناشکری سے تعبیر کیا کہ یہ مثال سننے کے بعد بھی کیا تم اللہ کی نعمت کی ناقدری کرو گے, اس کا انکار کرو گے, یعنی شرک کرو گے, اور جو حق اللہ کو دینا چاہیے وہ کسی اور کو دو گے.